आदाब दोस्तों, सैयद अली शाहरुख लाहौर पाकिस्तान से सब चाहने वालों को, अदब से प्यार रखने वालों को मेरा सलाम। जैसे ही आप लोग अपीयर होते हैं तो मैं अपना कलाम शुरू करूँगा। जी, मैं जैसे जैसे दोस्त आते जाएंगे, मैं तमाम आने वाले दोस्तों को, व्यूअर्स को पहले से आदाब कहता हूँ और सबका थैंक्स, शुक्रिया जो मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं। गज़ल के चंद इशार आपकी नज़र। सब हसीनाओं को मुआफ़ी है, सब हसीनाओं को मुआफ़ी है, शेर कहने को चांद काफ़ी है। जो नहीं है वही ज़रूरी था, जो नहीं है वही ज़रूरी था, जो यहाँ है वो सब अज़ाफ़ी है। हम उन्हें याद करके रोएंगे, हम उन्हें याद करके रोएंगे, भूल जाना कहाँ तलाफ़ी है। जी मरीज़ाने हिज्र हैं हम लोग, जी मरीज़ाने हिज्र हैं हम लोग, हमको तो एक झलक भी शाफ़ी है। सब हसीनाओं को मुआफ़ी है, शेर कहने को चांद काफ़ी है। बहुत शुक्रिया। एक और गज़ल और चंद मुतफ़र्रिक़ अशार जो है वो भी सामने रखूँगा। पहले मुझसे कमान ली गई थी। शुक्रिया राकेश राज, बहुत शुक्रिया भाई। पहले मुझसे कमान ली गई थी, फिर वही मुझ पे तान ली गई थी। घर बचाना नहीं चलाना था, घर बचाना नहीं चलाना था, बेचकर घर दुकान ली गई थी। और ये अंगूठी तुम्हारी उंगली की, ये अंगूठी की उंगली की, बेचकर दो जहान ली गई थी। हमने रखा तेरा भरम वरना, हमने रखा तेरा भरम वरना, तेरी नीयत तो जान ली गई थी। हमने रखा तेरा भरम वरना, तेरी नीयत तो जान ली गई थी। पुश्ते आदम में बाद में रखा, पुश्ते आदम में बाद में रखा, पहले मुझसे ज़ुबान ली गई थी। बहुत शुक्रिया। समित अग्रवाल भाई बहुत शुक्रिया। पंकज भाई बहुत शुक्रिया। नेतन आए हैं। तासीर फ़ातिमा, तमाम दोस्तों को बहुत प्यार। और कुछ अशार और। ए इश्क हुए नाम के हम मुब्तलाए इश्क, खामोशी तोड़िए। और क्या मेरी आवाज़ जो है वो आप तक पहुंच रही है? मुझे कोई भाई बताए, मेरी आवाज़ क्लियर है? ए इश्क हुए नाम के हम मुब्तलाए इश्क, निकले न तेरे काम के हम मुब्तलाए इश्क। खुशियों के दिन गुजारने हैं,
غم کے ساتھ ساتھ خوشیوں کے دن گزارنے ہیں، غم کے ساتھ ساتھ ساتھی ہیں صبح و شام کے ہم مبتلا عشق۔ اور شعر دیکھیے کہ ایک تیرا ہو کے جینے کی خواہش میں دیکھ لے، ایک تیرا ہو کے جینے کی خواہش میں دیکھ لے، رب کے رہے نہ رام کے ہم مبتلا عشق۔ ایک تیرا ہو کے جینے کی خواہش میں دیکھ لے، رب کے رہے نہ رام کے ہم مبتلا عشق۔ سانسوں سے سانس ہے جڑی ہجر و وصال کی، سانسوں سے سانس ہے جڑی ہجر و وصال کی، بیٹھے ہیں دل کو تھام کے ہم مبتلا عشق، نکلے نہ تیرے کام کے ہم مبتلا عشق۔ بہت شکریہ پنکج بھائی، بہت شکریہ راوندرا، شکریہ بھائی۔ ہاں جی، ایک شعر میں راکیش بھائی کی نظر کر رہا ہوں۔ گاؤں کو چھوڑ کے فی الفور چلے آؤ تم، گاؤں کو چھوڑ کے فی الفور چلے آؤ تم، عشق کرنا ہے تو لاہور چلے آؤ تم۔ گاؤں کو چھوڑ کے فی الفور چلے آؤ تم، عشق کرنا ہے تو لاہور چلے آؤ تم۔ بہت شکریہ۔ اور غزل سے چند اشعار اور۔ کون فاقہ کشی سے مرتا ہے، کون فاقہ کشی سے مرتا ہے، آدمی بے رخی سے مرتا ہے، اس کی سادہ دلی میں رانائی، اس کی سادہ دلی میں رانائی، حسن کب سادگی سے مرتا ہے، اس کی سادہ دلی میں رانائی، حسن کب سادگی سے مرتا ہے۔ اور شعر دیکھیے، اس کی آنکھوں میں ڈوبنے والا، اس کی آنکھوں میں ڈوبنے والا، روز اپنی خوشی سے مرتا ہے، اس کی آنکھوں میں ڈوبنے والا، روز اپنی خوشی سے مرتا ہے۔ دوش دینا بھنور کو ٹھیک نہیں، دوش دینا بھنور کو ٹھیک نہیں، ناخدا بے بسی سے مرتا ہے، دوش دینا بھنور کو ٹھیک نہیں، ناخدا بے بسی سے مرتا ہے۔ خود کو یکسر بھلا دیا شاہ رخ، خود کو یکسر بھلا دیا شاہ رخ، سوز دل آگہی سے مرتا ہے، کون فاقہ کشی سے مرتا ہے، آدمی بے رخی سے مرتا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ دوستو جی۔ تاثیر فاطمہ، بہت شکریہ۔ ایک شعر میں تاثیر کے نام۔ میرا وجود مہکنے لگا ہے خوشبو میں، میرا وجود مہکنے لگا ہے خوشبو میں، بس ایک خیال ہے اس کا جو دل پہ اترا ہے، میرا وجود مہکنے لگا ہے خوشبو میں، بس ایک خیال ہے اس کا جو دل پہ اترا ہے۔ اور ایک اور شعر غزل سے پہلے۔ ہائے وہ تیرا مجھ سے یوں کہنا، ہائے وہ تیرا مجھ سے یوں کہنا، تم مجھے چھوڑ تو نہ جاؤ گے، ہائے وہ تیرا مجھ سے یوں کہنا، تم مجھے چھوڑ تو نہ جاؤ گے۔ اچھا، ایک اور غزل کی میرے ایک دوست نے فرمائش کی لائیو آنے سے پہلے، میں بالکل پیش کر دیتا ہوں۔ رات کسی دیوانے کا گھر آگ میں جل کر راکھ ہوا،
रात किसी दीवाने का घर आग में जलकर राख हुआ, शाम नगर का एक बंजारा शफक में ढलकर राख हुआ। औस में भीगा सारा जंगल और फूलों के शोला रंग, औस में भीगा सारा जंगल और फूलों के शोला रंग, फूल की बस्ती का सौदाई रंग में जलकर राख हुआ। फिरोज़ भाई शुक्रिया, फिरोज़ भाई वेलकम भाई जी, रविंद्रा शुक्रिया आपका। औस में भीगा सारा जंगल और फूलों के शोला रंग, फूल की बस्ती का सौदाई रंग में जलकर राख हुआ। नितिन शेर देखिए, खाक मली और जोग लिया फिर आग लगा दी जीने को, खाक मली और जोग लिया फिर आग लगा दी जीने को, राहे वफा का एक मुसाफिर भेस बदल कर राख हुआ। खाक मली और जोग लिया फिर आग लगा दी जीने को, राहे वफा का एक मुसाफिर भेस बदल कर राख हुआ। लाख बताया अहले हुनर ने इश्क है जाए इबरत दोस्त, लाख बताया अहले हुनर ने इश्क है जाए इबरत दोस्त, लेकिन सहरा ज़ादा फिर भी दश्त में जल कर राख हुआ। लाख बताया अहले हुनर ने इश्क है जाए इबरत दोस्त, लेकिन सहरा ज़ादा फिर भी दश्त में जल कर राख हुआ। बहुत शुक्रिया फ़हद वली कराची से, बहुत शुक्रिया भाई, बहुत बहुत शुक्रिया फ़िरोज़ भाई, बहुत शुक्रिया। मैं हिंदी पढ़ नहीं सकता, लेकिन मुझे प्यार मिल रहा है सब दोस्तों का जो ऑनलाइन हैं, और कुछ और चीज़ें मैं आपके सामने पेश करूँगा। एक शेर मैं फ़हद के नाम करता हूँ, अपने भाई फ़हद के। इश्क ने राख कर दिया वरना, इश्क ने राख कर दिया वरना, हम जहन्नुम की आग में जलते। इश्क ने राख कर दिया वरना, हम जहन्नुम की आग में जलते। मैं ये सुना चुका हूँ, फ़हद भाई की नज़र दो शेर दोबारा कर देता हूँ। मैं ये गज़ल सुना चुका हूँ, लेकिन दोबारा दो शेर। पहले मुझसे कमान ली गई थी, पहले मुझसे कमान ली गई थी, फिर वही मुझ पे तान ली गई थी। घर बचाना नहीं चलाना था, घर बचाना नहीं चलाना था, बेचकर घर दुकान ली गई थी। और ये अंगूठी तुम्हारी उंगली की, ये अंगूठी तुम्हारी उंगली की, बेचकर दो जहान ली गई थी। ये अंगूठी तुम्हारी उंगली की, बेचकर दो जहान ली गई थी। फ़हद भाई आपकी नज़र कर दिया, दोबारा सुनाना पड़ा मुझे। और एक गज़ल और सुनाऊंगा और इजाज़त लूँगा दोस्तों। जी शुक्रिया भाई। हाँ जी, फरहान जाफरी भाई को मैं मिस कर रहा हूँ, इंशाल्लाह मुलाकात होगी। नहीं है उज़्र कोई और ना एतराज़ हमें, नहीं है उज़्र कोई और ना एतराज़ हमें, कि शीशा साज हैं रहने दे शीशा साज हमें। नहीं है उज़्र कोई
اور نہ اعتراض ہمیں کہ شیشہ ساز ہیں، رہنے دے شیشہ ساز ہمیں۔ ہم اہل حرص و ہوس تھے تمہاری دنیا کے، ہم اہل حرص و ہوس تھے تمہاری دنیا کے۔ یہ شہر گنتا رہا یوں ہی پاک باز ہمیں۔ ہم اہل حرص و ہوس تھے تمہاری دنیا کے، یہ شہر گنتا رہا یوں ہی پاک باز ہمیں۔ یہ پھول چیز ہی کیا ہیں ہماری نرمی پر، یہ پھول چیز ہی کیا ہیں ہماری نرمی پر، کہ غم ملا ہی نہیں کوئی دل گداز ہمیں۔ یہ پھول چیز ہی کیا ہیں ہماری نرمی پر، کہ غم ملا ہی نہیں کوئی دل گداز ہمیں۔ اگر تو ایسے ہی جملے کسے گا ہم پہ تو پھر، اگر تو ایسے ہی جملے کسے گا ہم پہ تو پھر، جہاں پہ کھولنا پڑ جائے گا یہ راز ہمیں۔ اگر تو ایسے ہی جملے کسے گا ہم پہ تو پھر، جہاں پہ کھولنا پڑ جائے گا یہ راز ہمیں۔ اور شعر دیکھیے گا، اچانک اس کو پتہ چل گیا توجہ کا، اچانک اس کو پتہ چل گیا توجہ کا، سمجھ رہا تھا کوئی شخص بے نیاز ہمیں۔ اچانک اس کو پتہ چل گیا توجہ کا، سمجھ رہا تھا کوئی شخص بے نیاز ہمیں۔ بہت شکریہ دوستو، بہت محبت۔ جتنے بھی سامعین تھے میں تمام کا شکر گزار ہوں۔ پاکستان سے بہت سارا پیار بھارت والوں کے لیے، اور یوں ہی خوش رہیں، خوش رکھیں، ایک دوسرے سے پیار بانٹیں۔ بہت آداب، بہت شکریہ جی، بہت آداب۔